इलेक्शन में अब 4 हफ्ते से कम का वक्फा रह गया है और किसी हद तक इत्मीनान की बात है कि SIFC के तहत निगरान हुकूमत ने मईशत बहाली के लिए इक़दाम किए हैं। मुल्की और गैर मुल्की इन्वेस्टमेंट्स की राहें खुल रही हैं। बीमार कौमी इदारों में इस्लाहात या उनकी निजकारी का अमल शुरू हो रहा है और कल IMF के एग्जीक्यूटिव बोर्ड ने $700 मिलियन की किस्त भी जारी कर दी है। माशी आशारिये कदर बेहतरी की निशानदही कर रहे हैं। पिछले माह एक्सपोर्ट्स में तकरीबन 22% इजाफा हुआ है। $2 अरब 82 करोड़ की एक्सपोर्ट 1.5 साल की बुलंद तरीन सतह पर है। दिसंबर में रेमिटेंसेस भी पिछले साल से तकरीबन 13.5% बढ़ गए हैं। इंपोर्ट्स में 12% कमी की रिकॉर्ड की गई है। ख्याल ये है कि शायद दिसंबर में पाकिस्तान में अकाउंट सरप्लस आए, करंट अकाउंट सरप्लस हम देखें। FBR ने भी पिछले महीने माहाना बुनियाद पर 1000 अरब रुपए से ज़ायद का टैक्स जमा करके रिकॉर्ड बनाया है, मगर इससे माली साल की पहली छमाही में 4468 अरब रुपए टैक्स जमा किया गया, जो पिछले साल से 30% ज़्यादा है। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट पिछले 6 महीने में 60% बढ़ चुकी है, मगर हनूज दिल्ली दूरस्त। जी हाँ, माशी तरक्की से पाकिस्तान अब भी कोसों दूर है। इलेक्शन के बाद नई हुकूमत के लिए सियासी और माशी इस्तेहकाम सबसे बड़ा चैलेंज होगा। 100 से ज़ायद कौमी और बैनुल अक़वामी कंपनीज की नुमाइंदा तंजीम पाकिस्तान बिजनेस काउंसिल के पास इलेक्शन के बाद नई हुकूमत के लिए मईशत व कारोबार और सनअती तरक्की का रोड मैप है। ये पॉलिसी एक्शन है जो कि तरतीब दिया है पाकिस्तान बिजनेस काउंसिल ने, मगर पाकिस्तान को बैरूनी सरमायाकारी की बेपनाह ज़रूरत है। फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत है। बैरूनी सरमायाकारों की पाकिस्तान में एतमाद को बढ़ाने की ज़रूरत है। पाकिस्तान में बैरूनी सरमायाकारों की नुमाइंदा तंजीम, सबसे बड़ी तंजीम ओवरसीज़ इन्वेस्टर चेंबर ऑफ कॉमर्स, पाकिस्तान के मौजूदा माशी सूरत हाल के हवाले से और पाकिस्तान में आने वाले दिनों में, महीनों में और सालों में जो माशी पोटेंशियल है उस हवाले से क्या सोचती है, इसके लिए हमने दावत दी है। हमारे साथ मौजूद हैं OICC ओवरसीज़ इन्वेस्टमेंट चेंबर ऑफ कॉमर्स के मौजूदा सदर जनाब आमिर रसूल पराचा, जो चेयरमैन भी हैं यूनिलीवर पाकिस्तान के। बहुत बहुत शुक्रिया पराचा साहब, आपने हमें एक बार फिर ज्वाइन किया है। आपसे बात हुई थी आपसे चंद माह कबल, उस वक्त माशी हालात बहुत चैलेंजिंग थे, बहुत ज़्यादा। आज भी कोई बहुत ज़्यादा बेहतर नहीं हुए, लेकिन हालात में बेहतरी है। यू सी फर्दर लाइट एट द एंड ऑफ द टनल। बेहतर हालात में मज़ीद आगे की जो गुंजाइश नज़र आ रही है। यकीनन मेरे ख्याल में जो पहले हमारी मुलाकात हुई थी उससे अगर हम कंपेयर करें तो हालात बहुत बेहतर हो गए हैं और वाइटल्स अच्छे लग रहे हैं सारे के सारे। मगर ये सारे के सारे जो हालात बेहतर हुए हैं ये एडमिनिस्ट्रेटिव स्टेप्स लेने के साथ हुए हैं। अभी तक कोई भी रिफॉर्म्स जो मेन की ज़रूरत है, जो कि फंडामेंटल रिफॉर्म्स को है, जो स्ट्रक्चरल चेंजेस हैं, भाई साहब उसमें वो की तो है, मतलब जैसे इलेक्ट्रिसिटी टैरिफ वगैरह बेहतरी आई है, सर्कुलर डेट कुछ कम हो रहा है, गैस के टैरिफ्स बढ़े हैं, ये भी सब्सिडाइज्ड आइटम्स थे। और जैसे आपने एडमिनिस्ट्रेटिव भी बात की तो ज़ाहिर है कि उससे स्मगलिंग वगैरह पे फ़र्क पड़ा है। तो बेसिकली एडमिनिस्ट्रेटिव मेजर्स हैं, लेकिन कुछ फंडामेंटल मेजर्स भी हैं जो कि IMF ने हमें सजेस्ट किए थे। कानून मेरे ख्याल में कि अभी भी जो है ना फंडामेंटल चीज़ों को एड्रेस नहीं किया जा रहा। पावर की एग्जांपल ले लेते हैं। देखें, पावर की जो है ना प्राइस इंक्रीज़ की गई है, हल ये नहीं है। मसला जो है इस वक्त ट्रांसमिशन लॉसेज हैं, डिस्ट्रीब्यूशन लॉसेज हैं, थेफ्ट बहुत ज़्यादा है और अंडर रिकवरी है। अब और एक आपके पास एक्स्ट्रा कैपेसिटी जनरेशन नहीं हो रही है, तो आपको उसको करना है। जिस तरह आपने टैक्स का जिक्र किया, यकीनन टैक्स जो है वो ज़्यादा जमा किया गया है और जो हदफ रखा गया था उस हदफ से ज़्यादा जमा किया गया है। मगर अगेन जो आपने टैक्स जो जमा करना है वो अंडर टैक्स और अनटैक्स से जमा करना है। आप टैक्स प्रैक्टिकली जिन लोगों को टैक्स लगा हुआ है, आप उन्हीं को ज़्यादा टैक्स लगा के, सुपर टैक्स लगा के आप टैक्स जमा कर रहे हैं। ये चीज़ जो है ना ये सस्टेनेबल भी नहीं है और ये लॉन्ग टर्म भी नहीं है, क्योंकि इससे क्या होगा कि जो लोग ऑलरेडी फॉर्मल इकॉनमी का पार्ट हैं उनके ऊपर जैसे आप दबाव बढ़ाएंगे तो उसके ऊपर उनसे ये फिर जनरली प्रॉफिटेबल नहीं रहेगा। तो इस वजह से मैं कह रहा हूँ कि आपको रिफॉर्म्स लाने की ज़रूरत है। आपको जो है सिम्टम्स को नहीं एड्रेस करना, आपने प्रॉब्लम्स को एड्रेस करना है। तो और जो हमें सबसे ज़्यादा ज़रूरत है इस वक्त ये इनफ्लोज हो। एक तो हमारी एक्सपोर्ट्स बढ़ें, दूसरी फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट हो, फॉरेन इन्वेस्टर यहाँ पर आए। ज़ाहिर है कि उसमें हम बेहतरी नहीं देख रहे हैं। उसके लिए कलीदी इक़दाम क्या करने हैं? देखें, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट के लिए सबसे पहले तो एक SIFC कभी मुनक़द की गई इसी वजह से कि वो स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल बनाई गई, आपको करे उनको लेकर आया जाए, वो वन विंडो ऑपरेशन करें ताकि जो है ना ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस लेकर जाए। मेरे ख्याल में मगर कुछ 4-5 चीज़ें हैं जो को पहले एड्रेस करने की ज़रूरत है। सबसे पहले तो ये है कि जो फॉरेन इन्वेस्टर है उसको चाहिए प्रेडिक्टेबल और कंसिस्टेंट पॉलिसी चाहिए। पहली चीज़ ये उसको लिए ज़रूरी है, क्योंकि अगर वो नए मुल्क में जा रहा है वो 15 साल, 20 साल, 50 साल, 100 साल की होराइजन लेकर जा रहा है। पहली बात ये है। दूसरी बात ये है कि उसको चाहिए ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस।
وہ چاہ رہا ہے کہ جب میں اس ملک میں آؤں تو مجھے بھاگنا پڑے کہ مجھے لینڈ کہاں پہ اس کو رجسٹر کرنا ہے یا میں نے یوٹیلیٹی بلز کہاں سے کرنا ہے, جس کے لیے SIFC کا مقصد بھی ہے. اچھا, تیسری جو چیز بہت امپورٹنٹ ہے وہ یہ ہے کہ جو فارن انویسٹمنٹ کے جو پروفٹ ہے, جو ڈیویڈنڈز ہیں, ٹھیک ہے, ان کی ڈیلیڈ ریمیٹنسز نہ ہو. پچھلے کوئی میں خیال میں 5-6 مہینے کے اندر اسٹیٹ بینک نے بہت اچھا کام کیا اور $700 سے $800 ملین تقریباً انہوں نے ریمٹ کیے ہیں, بٹ ابھی بھی ایک بہت بڑا اماؤنٹ ہے جو ابھی تک نان ریمیٹڈ ہے. اور یہ جو اماؤنٹ ریمٹ ہوا یہ تقریباً کوئی 18 مہینے کے وقفے کے بعد ہوا ہے. اچھا, اس کی جو تیسری چیز بہت امپورٹنٹ ہے کہ آپ پریکٹیکلی جو میں نے پہلے بھی ذکر کیا ہے, آپ فارمل سیکٹر کے اوپر ٹیکس برڈن انکریز کر رہے ہیں. آلریڈی ہمارا جو کارپوریٹ ٹیکس ہے وہ تقریباً کوئی 29% ہے, جو کہ اس پورے خطے میں سب سے زیادہ ہے. اس کے بعد آپ کے اوپر WWF جو کہ ورکرز ویلفیئر فنڈ, اس کے اوپر آپ ورکرز پارٹیسپیشن فنڈ 9% یہ ہو گیا, پھر سپر ٹیکس ہو گیا, پھر آپ نے جو سیلیڈ کلاس کے اوپر اس کے اوپر آپ نے لگا دیا, پھر اگر آپ کی ہولڈنگ کمپنی ہے اس کے اوپر ڈیویڈنڈ کا ہے. تو اگر آپ دیکھیں تو آپ کا جو افیکٹو ٹیکس ریٹ ہے وہ تقریباً 50% تک چلا جاتا ہے. تو جب آپ اس قسم کا ٹیکسیشن لگائیں گے تو فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ ہے اس کو آپ اٹریکٹ نہیں کر پائیں گے, آپ نے ان کو مراعات دینی ہے. تو یہ چیز بہت امپورٹنٹ ہے. آخری جو چیز امپورٹنٹ ہے کہ آپ نے اوور ریگولیٹ نہیں کرنا. 3-4 ہماری اس وقت انڈسٹریز ہیں جو کہ اوور ریگولیٹڈ ہے. ٹیلی کام سیکٹر بہت اوور ریگولیٹڈ ہے ہمارا, بالکل ہمارا اس میں ڈس انویسٹمنٹ ہوئی ہے. ٹیلینور بیسکلی جو کہ بڑی اچھی کمپنی تھی, نارویجین کمپنی تھی, چھوڑ کے چلی گئی. اسی طرح آپ کا فارماسیوٹیکل سیکٹر جو ہے وہ بہت زیادہ ریگولیٹڈ ہے, ادھر بھی بہت سارے ایگزٹس ہوئے ہیں, سنوفی ہوئی ہے, الائے لیلی ہوئی ہے. اس کے بعد پھر اگر آپ دیکھیں جو آئل سیکٹر ہے وہ بھی اوورلی ریگولیٹڈ ہے, شیل نے ایگزٹ کیا ہے. تو دیکھیں اگر آپ نے فورن انویسٹرز کو پاکستان لے کر آنا ہے تو آپ نے اپنے جو ریگولیٹری رجیم کو لبرلائز کرنا ہے, نہیں تو فورن ڈائریکٹ انویسٹر نہیں آئے گا. اور آخری بات کہ آپ کا ایگزسٹنگ جو انویسٹر ہے سب سے پہلے تو آپ اس کو پکڑ کے رکھیں, ٹھیک ہے, اس سے پہلے کہ آپ نیا انویسٹر لے کر آئیں, بیکاز وہ آپ کا سب سے بہترین بزنس کارڈ ہے جس کو آپ یوز کریں گے نئے انویسٹر کو پاکستان میں لانے کے لیے. اور پرائز صاحب اس یہ اگر یہ چیزیں ہم کر دیں, کیونکہ بہرحال ایک پاکستان ان ٹیپڈ پوٹینشلز کا ملک ہے, 250 ملین کی مارکیٹ ہے اس کے اندر, اور دوسرے ملکوں کے مقابلے میں تو ابھی پچھلے 7-8 مہینے میں ایک طرح کا انیشیا رہا, کوئی چیز آگے نہیں بڑھی. تو دیر از اے ہیوج پوٹینشیل لائنگ, چاہے وہ فارم سیکٹر ہو اور دوسرے سیکٹرز ہو, یہ تمام سیکٹرز, کیونکہ اٹریکشن تو بہت ہے مگر اس کے باوجود فارن انویسٹمنٹ کا نہ آنا, یہ تو ہمارا بہت بڑا فیلئر ہے. بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں. دیکھیں اس کے اندر جہاں تک پوٹینشیل کا تعلق ہے تو پوٹینشیل تو بے انتہا ہے. آپ کی تقریباً کوئی 250 ملین کی پاپولیشن ہے اور بہت بڑی پاپولیشن ہے, اور ابھی تک تو ہم کہتے ہیں کہ ہم نے تو ابھی تک تو سرفیس کو اسکریچ بھی نہیں کیا. اتنا پوٹینشیل ہے پاکستان کے اندر, مگر اس پوٹینشیل کو ٹیپ کرنے کے لیے ضروری یہ ہے کہ جو آپ کے پاس پہلے بہت FDI آئی, سب سے زیادہ آپ کے پاس جو فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ آئی ہے وہ تقریباً 2006 سے 2008 کے دوران آئی ہے, 3.7 to 3-4% آف دا ٹوٹل GDP, ٹھیک ہے. وہ بہت اچھا آپ کا ایک گولڈن دور آیا, آپ کے پاس بڑی انویسٹمنٹ آئی. اس کے بعد آپ پاس انویسٹمنٹ نہیں آ سکی. آپ کے پاس پچھلے سال بھی انویسٹمنٹ کیا آئی ہے, $1.4 بلین کی, جبکہ اس کے مقابلے میں اگر دیکھیں کہ ہمارا جو نیبرنگ کنٹری ہے وہ $50 ارب کی ایک سال کے اندر انویسٹمنٹ لے کر آ گیا. ہم نے تو میرے خیال میں پچھلے 10 سال کے اندر بمشکل تقریباً کوئی $15 بلین کی انویسٹمنٹ لے کر آئے ہوں گے. تو میرے خیال میں ہمیں اگین پالیسیز پہ کام کرنا ہے, ٹھیک ہے, ہمیں ریگولیشنز کے اوپر کام کرنا ہے, ہمیں ایز آف ڈوئنگ بزنس کے اوپر کام کرنا ہے, ہم نے کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس نیچے لے کر جانی ہے. سب سے بڑی جو چیز ہے انویسٹر کے لیے جو بہت امپورٹنٹ ہوتی ہے وہ ہوتی ہے ڈی ویلیویشن. کیونکہ اگر ایک فارن کمپنی آ رہی ہے اور وہ ڈالر انویسٹمنٹ کر رہی ہے یا یورو یا پاؤنڈ انویسٹمنٹ کر رہی ہے, اس کے لیے ضروری ہے کہ اس کی جو انویسٹمنٹ ہے وہ اس کی ویلیو انٹیکٹ ہے. اب پچھلے جو تقریباً 2 سال کے اندر ہماری کرنسی 65% ڈی ویلیو ہوئی ہے. اب نئے فارن انویسٹر کے لیے بہت بڑا یہ خطرہ ہوتا ہے کہ اس کنٹری کے اندر میں انویسٹ تو کر رہا ہوں اور پروفٹ بھی کروں گا, مگر اس کی کیونکہ وہ تو پروفٹ اپنے اعتبار سے ڈالر میں دیکھے گا یا یورو میں دیکھے گا, اگر وہی ڈی ویلیو ہو گئی تو اس کے لیے پروفٹ نہیں رہا. تو یہ چیزیں ہم نے اس کو اسٹیبلٹی دینی ہے, ہم نے اس کو کانفیڈنس دینا ہے کہ تم پاکستان میں آؤ گے تو ڈی ویلیویشن کے اعتبار سے یا پالیسیز کے اعتبار سے یا ریگولیشن کے اعتبار سے یا ایز آف ڈوئنگ کے بزنس کے اعتبار سے ہم تمہیں فلی سپورٹ کریں گے.